अस्सलाम वालेकुम। कहानी सुनो चैनल पर आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहती हूँ। दोस्तों, अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलते हैं आज की सच्ची और खौफनाक कहानी की तरफ, जो आपको चौंकने पर मजबूर कर देंगी। खूबसूरत हसीना और रेल का स्टेशन। रात का वक्त था और गाड़ी अभी अभी स्टेशन पर रुकी थी। इतनी सर्दी थी कि इस वक्त कोई पागल ही अपने नर्मो गर्म बिस्तर को छोड़ के इतनी सर्दी में सफ़र करने का इरादा कर सकता था, और या फिर कोई मजबूर इंसान। मैं पागल तो नहीं था, लेकिन मजबूर था, क्योंकि मुझे काम से जाना था। काम तो मेरा हो गया, अब मैं वापस आ रहा था। मुझे मेरी माँ ने कहा था कि जब तक तू वापस नहीं आएगा मुझे नींद नहीं आएगी। मेरे साथ स्टेशन के साथ 8 लोग ही उतरे थे, और 1 सेकंड में ही ऐसे गायब हो गए कि जैसे आए ही नहीं थे। जाहिर है, सर्दी थी तो जल्दी जल्दी अपनी अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो गए होंगे। हमारा गांव भी छोटा सा ही था। मुझे शहर में किसी आदमी के कागजात लेके जाने का काम मिला था। उसकी वहां पर तारीख थी। उसकी जगह मैं तारीख पे गया था, और इस काम के मैंने पैसे लिए थे। जितनी सर्दी थी, अगर मैं लाखों रुपए भी ले लेता तो कम थे। लेकिन उसने मुझे लाखों रुपए तो ना दिए। मैं स्टेशन से जाने ही वाला था कि मुझे हवा में किसी लड़की के रोने की आवाज़ सुनाई दी। मुझे पहले ऐसा लगा जैसे मुझे वहम हो रहा है, लेकिन जब मैंने देखा तो वाकई ये आवाज़ एक तरफ से आ रही थी। मैं उस तरफ गया तो सामने का मंजर देख के हैरान रह गया। वो बेंच पर बैठी अपने घुटनों में सर रखे रो रही थी। उसने एक सफ़ेद कलर का फ्रॉक पहन रखा था, जो इतना लंबा था कि बीच से नीचे लटक रहा था। उसके पाँव दिखाई नहीं दे रहे थे। उसके बाल भी बहुत लंबे लंबे थे। उसके वजूद से ऐसी खुशबू उठ रही थी कि जैसे वो सीधा जन्नत से आई है। देखने से ही पता चल रहा था कि कोई बहुत खूबसूरत औरत है। उसकी सफ़ेद सफ़ेद बाजू नज़र आ रही थी, जो दूध की तरह सफ़ेद थी। मैं वहाँ से जाना चाहता था। मेरा उसके साथ कोई काम नहीं था, लेकिन मैं न जाने क्यों उसके पास जाके बैठ गया। उसने मुझे एक नज़र भी ना देखा, और महसूस भी ना किया कि मैं उसके साथ उसी बेंच पे जा बैठा हूँ। मैंने जब पूछा तो तब उसने मेरी तरफ देखा। मैंने कहा, आप क्यों रो रही हैं? क्या कोई मसला है? जब उसने मेरी तरफ देखा तो मैं हैरान रह गया। वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी। उसने कहा कि ये मेरा स्टेशन नहीं है, मुझे यहाँ नहीं उतरना, तो मैं गलती से उतर गई हूँ, और अब दूसरी गाड़ी ना जाने कब आएगी। रात का वक्त है, मुझे बहुत सर्दी लग रही है और बहुत डर लग रहा है। मेरी आंखों में देखकर वो बोली। उसकी आंखें भी बहुत खूबसूरत थीं। मैंने कहा, ये तो बहुत बुरा हुआ, आपको ऐसे नहीं उतरना चाहिए था। उसने कहा कि गलती हो गई, मुझसे अब मैं क्या करूं? मैंने उससे कहा कि मेरे साथ मेरे घर चलें। तो इस बात पे वो थोड़ी हैरान हुई। मैंने कहा कि परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, मेरे घर में मेरी अम्मी भी हैं और बहन भी। आप रात गुजार लीजिएगा, फिर मैं पता करूंगा कि आपके लिए गाड़ी इस टाइम पर जाएगी, तो मैं आपको खुद स्टेशन पर छोड़ने आ जाऊंगा। वरना आप यहाँ बैठकर क्या करेंगी? मैं इस बात पे हैरान हुआ कि वो फ़ौरन ही मेरे साथ जाने के लिए राज़ी हो गई। शायद बहुत मुश्किल में थी, बल्कि उसे खुद अंदाज़ा नहीं था कि वो छोटी मुश्किल में नहीं थी। जितनी वो खूबसूरत थी, उसे यहाँ पर एक पल को भी नहीं बैठना चाहिए था। मैं तो शरीफ आदमी था और मदद करने के लिए उसके पास गया था। खैर, मैंने उससे पूछा कि आपका नाम क्या है? तो कहने लगी कि मेरा नाम नीलोफ़र है। मुझे उसका नाम बहुत खूबसूरत लगा। अब हम दोनों टाँगे की तलाश में थे, लेकिन हमें कोई टाँगा ना मिला, क्योंकि इतनी सर्दी में शायद यहाँ कोई भी नहीं खड़ा था। और जितनी देर मैंने इससे बातों में लगा दी, इतनी देर में मुसाफिर अपने अपने टांगे लेकर वहां से जा चुके थे। अब हमें पैदल ही घर की तरफ जाना था, और हम चलते जा रहे थे। मैंने कहा कि एक जगह रुकना था तो अच्छा है, हम चले जाएंगे। मेरा घर ज़्यादा दूर नहीं था, पर सर्दी की वजह से इस कदर धुंध थी कि रास्ता नज़र ही नहीं आ रहा था। आहिस्ता आहिस्ता चलना हमारी मजबूरी बन गया था। वो मुझसे कोई बात नहीं कर रही थी, और मुझे अजीब लग रहा था। मैंने कहा कि अब घर से अकेली क्यों निकली? तो कहने लगी कि मैं ऐसे सफ़र पे जा रही थी जिस पे हर इंसान अकेला ही जाता है। मुझे इसकी ये बात समझ नहीं आई। मैंने कहा कि आप बहुत बहादुर हैं। उसने कहा कि इतनी भी बहादुर नहीं, तभी तो बैठ के रो रही थी। अगर आप मेरी मदद ना करते तो पता नहीं मेरा क्या होता। मैंने कहा कि अल्लाह सबके लिए मदद भेज देता है। उसने कहा कि हाँ, लेकिन कभी कभी अल्लाह मदद नहीं भेजता, बल्कि आपको अपने पास बुला लेता है, क्योंकि ये दुनिया आपके लिए बहुत बुरी जगह होती है। मैंने कहा कि हाँ, ऐसा भी होता है। मैंने उसे बताया कि मेरी अम्मी बहुत अच्छी हैं, और मेरी बहन की उम्र भी आप जितनी ही है। आप उनके कमरे में सो जाइएगा, और फिर मैं सुबह होते ही पता करने जाऊँगा कि आपकी गाड़ी किस टाइम आएगी। उसने कहा कि ठीक है। उसने कहा कि आपसे एक बात कहूँ, अगर आप बुरा ना माने। तो मैंने कहा जी हाँ, कहिए, आप बहुत मासूम हैं। मैंने कहा कि आप ऐसा क्यों कह रही हैं?
آپ نے میری کون سی معصومیت دیکھ لی؟ تو کہنے لگی کہ انسان کو دیکھ کے پتہ چل جاتا ہے، آپ واقعی بہت معصوم ہیں، لیکن اتنے معصوم بھی نہ بنا کریں، دنیا بڑی خطرناک ہے۔ میں نے کہا کہ ہاں یہ تو صحیح کہا آپ نے، آج کل کوئی بھی کسی کے لیے مخلص نہیں ہے۔ میں بھی ایک مجبور آدمی ہوں، میرے بھی بہت سارے مسئلے ہیں، لیکن اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے۔ اس نے کہا کہ میں بھی اللہ سے آپ کے لیے ہمیشہ دعا کروں گی۔ میرا گھر آ گیا اور جیسے ہی میں نے دستک دی، میری امی نے دروازہ کھول دیا۔ وہ میرا انتظار کر رہی تھی، اس لیے شاید دروازے کے آس پاس ہی موجود تھیں۔ انہوں نے دروازہ کھولتے ہی سوال کرنے شروع کر دیے۔ مجھے پتا تھا کہ وہ سب سے پہلے سوال یہی کریں گی کہ یہ لڑکی کون ہے، کہاں سے لائے ہو، لیکن ان کے سوال مختلف تھے۔ انہوں نے کہا کہ اتنی دیر لگا دی، کب سے تیرا انتظار کر رہی ہوں، اتنی سردی ہے، تیرے لیے پانی گرم کیا ہے، کھانا بنایا ہے، تیری بہن گرم گرم روٹیاں ڈال کے ابھی بیٹھی ہے، جلدی جلدی آ جا، ہاتھ منہ دھو لے اور کھانا کھا لے، مجھے پتا ہے تو نے کھانا تو نہیں کھایا ہوگا۔ میں نے کہا کہ ارے امی ایک پل کو رک جائیے، اس کو ملیں۔ میری امی نے کہا کہ کس سے؟ میں نے کہا کہ اس لڑکی سے۔ اور کس سے؟ میں نے آنکھوں سے اشارہ کیا کہ ٹھیک طرح سے پیش آئیں، میرے ساتھ مہمان ہیں۔ میری امی مجھے عجیب سی نظروں سے دیکھنے لگیں۔ انہوں نے کہا تو کس کی بات کر رہا ہے بیٹا، تیرے ساتھ تو کوئی بھی نہیں کھڑا۔ میں نے کہا امی یہ کوئی مذاق کا وقت ہے۔ امی نے کہا کہ تو ہمیں ڈرا رہا ہے۔ میری بہن بھی وہاں پر آ گئی، اس نے کہا کہ بھائی آپ تو اکیلے ہیں، آپ اس طرف کے جس طرف دیکھ رہے ہیں ڈرائے نہیں۔ یہ میں نے نیلوفر کی طرف دیکھا تو میری ریڑھ کی ہڈی میں ایک سرد لہر دوڑ گئی۔ میری ماں اور بہن بار بار مجھ سے پوچھ رہی تھی کہ اندر کیوں نہیں آ رہے، کس سے باتیں کر رہے ہو، کس کی طرف دیکھ رہے ہو، لیکن مجھے ان کی آوازیں مدھم سنائی دے رہی تھیں۔ میرا سارا دھیان نیلوفر پہ تھا۔ اس نے کہا کہ میں نے تمہیں کہا تھا نا کہ تم بہت معصوم ہو۔ اس نے اتنا کہا اور میں بے ہوش ہو گیا۔ مجھے 3 دن کے بعد ہوش آیا۔ امی کو بتایا کہ امی کوئی لڑکی تھی مجھے ایسے ملی تھی، تو امی نے کہا کہ وہ لڑکی نہیں تھی، وہ کوئی ہوائی چیز تھی، شکر کر کے تیری جان بچ گئی۔ تجھے 3 دن کے بعد ہوش آیا تو بخار میں تپتا رہا ہے، پتہ نہیں اس گاؤں کو کس کی نظر لگ گئی ہے، کل یہاں پر ایک لڑکی مر گئی۔ میں نے کہا کون؟ کہنے لگی جمال تھا نا کرائے والا، اس کی بیٹی نے خودکشی کر لی ہے، سنا ہے اس کے ساتھ کسی نے بہت برا کیا تھا اور وہ بیچاری شرموں والی لڑکی خودکشی کر بیٹھی۔ میں نے کہا کہ پھر مجھے افسوس کرنے جانا چاہیے، تو امی نے کہا کہ ہاں لیکن ابھی تیری طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ میں نے کہا کہ میں ٹھیک ہوں۔ میں چلتا چلتا ان کے گھر کی طرف چلا گیا، وہاں پہ کچھ اور لوگ بھی افسوس کرنے کے لیے آئے تھے۔ ہمیں جا کے بیٹھک میں بٹھا دیا، وہاں پہ ایک لڑکی کی تصویر لگی ہوئی تھی جسے دیکھ کے میں حیران رہ گیا۔ میں نے ان سے پوچھ لیا، میں نے کہا یہ لڑکی کون ہے؟ تو کہنے لگے کہ یہی میری بیٹی تھی نیلوفر، جو اس دنیا سے جا چکی ہے۔ جب انہوں نے یہ بات کہی تو میں پھر سے بے ہوش ہو گیا، کیونکہ وہی نیلوفر تو مجھے ملی تھی۔ یعنی اس وقت جو لڑکی بینچ پر بیٹھی رو رہی تھی وہ نیلوفر نہیں بلکہ نیلوفر کی روح تھی، اور نیلوفر تو اپنے گھر میں پنکھے سے لٹک رہی تھی۔ پتہ نہیں وہ میرے ساتھ کیوں آئی، شاید وہ مجھے کچھ کہنا چاہتی تھی، کچھ بتانا چاہتی تھی، پر جو بھی ہوا یہ میری زندگی کا ایک عجیب و غریب واقعہ تھا، جس کے بارے میں ابھی بھی سوچتا ہوں تو ڈر جاتا ہوں، لیکن ساتھ اس بات کا افسوس بھی ہوتا ہے کہ نہ جانے وہ کون آدمی تھا جس نے نیلوفر کی زندگی برباد کی اور اسے حرام موت مرنے پہ مجبور کیا۔ وہ کتنی خوبصورت تھی، کسی کے دل کا سکون، کسی کی زندگی کی روشنی اور کسی کے بچوں کی ماں بن سکتی تھی، لیکن وہ کم عمری میں ہی اس دنیا سے چلی گئی۔ میں جب بھی اس کو یاد کرتا ہوں اس کے لیے دعا کرتا ہوں، کبھی کبھی اس کی قبر میں بھی چلا جاتا ہوں۔ اس کا معصوم اور خوبصورت چہرہ میری آنکھوں کے سامنے سے نہیں جاتا، اور یہ سوچ کر مجھے بھی ڈر لگتا ہے کہ میں اس کے ساتھ چلتے چلتے اپنے گھر تک آیا تھا اور مجھے یہ پتہ ہی نہیں تھا کہ وہ ایک انسان نہیں بلکہ روح تھی۔ وہ میرے ہی گاؤں کی ایک لڑکی تھی، لیکن میں نے اسے کبھی دیکھا نہیں تھا کیونکہ وہ باپردہ لڑکی تھی، پردہ کرتی تھی۔ پتہ نہیں کیسا عجیب واقعہ میرے ساتھ پیش آیا تھا۔ آپ لوگ مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ کے ساتھ بھی کبھی کوئی ایسا واقعہ پیش آیا ہے۔ اسی طرح کی مزید دلچسپ اور خوفناک کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔